नाज़रीन इकराम, हम सब जानते हैं कि ये दुनिया पुरअसरार राजों से भरी पड़ी है और हर रोज़ नई नई हैरान कुन चीज़ें दरियाफ्त होती रहती हैं। लेकिन कुछ ऐसी दरियाफ्तें हैं जो कि न सिर्फ अक्ल को चकरा देती हैं बल्कि दिल में खौफ भी पैदा कर देती हैं। लिहाजा इन पुरअसरार अशिया की हकीकत जानने के लिए साइंसदान हमेशा से सरगर्दा है, मगर कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जिनका डायरेक्ट ताल्लुक शायद शैतानी ताकत से है। आज हम आपको दुनिया की उन अजीबोगरीब दरियाफ्तों के बारे में बताएंगे जिन्हें बाज़ लोग शैतान की बाक़ियात तस्वुर करते हैं। क्या आप भी जानना चाहते हैं कि ये पुरअसरार और कदीम चीज़ें कौन सी हैं? ये सब कुछ जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं रूस से दरियाफ्त होने वाले एक नक्शे की। ये पुरअसरार नक्शा पहली बार सन 1929 को दरियाफ्त हुआ, जिसे एक तुर्क नेवी के एडमिरल पेरी राइस ने दरियाफ्त किया था। मगर इस नक्शे के बारे में जो बात सबसे ज़्यादा हैरानकुन और खौफनाक ये है कि इस नक्शे में अंटार्कटिका के बरे-आज़म का जिक्र किया गया है, जो कि ख्याल किया जाता है कि इस नक्शे के तकरीबन 300 साल बाद दरियाफ्त हुआ। कहा जाता है कि पेरी राइस ने ये नक्शा अपनी अकल या इल्म की बुनियाद पर नहीं बनाया, बल्कि शैतानी ताकतों की मदद से इसने वो मालूमात हासिल की जो कि आम इंसान की दस्तरस से बाहर थीं। यही वजह है कि इस नक्शे में अंटार्कटिका को इंतहाई तफसील के साथ दिखाया गया है, हत्ता कि इसमें अंटार्कटिका के वो इलाके भी शामिल हैं जो कि 6000 सालों से बर्फ से ढके हुए हैं। यही शैतानी ताल्लुक ही है जिसकी बिना पर पेरी राइस का ये नक्शा आज तक एक पुरअसरार और खौफनाक राजों के तौर पर जाना जाता है, और माहिरीन के लिए ये एक ऐसा मुअम्मा बना हुआ है कि आखिर ये मालूमात कहाँ से हासिल की गई। दोस्तों, इसके अलावा सदियों पहले मशरकी सर्बिया में एक ऐसा पुरअसरार दस्तावेज़ात पर मुश्तमिल किताबचा दरियाफ्त हुआ है जो तकरीबन 2000 साल पहले मरने वाले एक इंसान की बाक़ियात के साथ मिला था। लेकिन जो चीज़ इस किताबचे को और भी ज़्यादा हैरत अंगेज़ बनाती है वो ये है कि ये सोने और चांदी से बना हुआ था और इसमें एक जादुई मंत्र लिखा हुआ था। कहा जाता है कि इस मंत्र में नेकी और बदी दोनों की ताकतें पोशीदा थीं। मुहक्किकीन ने इस मंत्र को समझने के लिए यूनानी हरूफ तहजी और आरामी ज़ुबान का इस्तेमाल किया। आम तौर पर मंत्र ऐसे लिखे जाते हैं जो कि फ़ायदे या नुकसान पहुंचा सकते थे। ज़्यादातर मंत्र मोहब्बत के जादू के लिए होते थे ताकि किसी को मोहब्बत में मुब्तला किया जा सके, लेकिन कुछ मंत्र ऐसे भी होते थे जो कि लानतों पर मुश्तमिल होते थे। हालांकि ये मंत्र अभी तक समझा नहीं जा सका। लोग उम्मीद रखते हैं कि इस तहरीर के ज़रिए वो फरिश्तों या शैतानों तक पहुँच सकेंगे, और कुछ लोगों का मानना है कि ये तहरीर इंसानों के हाथों की नहीं बल्कि किसी और मखलूक के हाथों की लिखी गई थी। यही वजह है कि ये किताबचा आज भी एक पुरअसरार राज के तौर पर जाना जाता है, जिसके बारे में कोई नहीं जानता कि इसमें छुपी ताकतें किस कदर खौफनाक या हैरत अंगेज हो सकती हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं यूनान से दरियाफ्त होने वाले कदीम कंप्यूटर्स की। आज के दौर में कंप्यूटर्स को जदीद तरीन टेक्नोलॉजी की अलामत समझा जाता है, मगर कुछ कदीम दरियाफ्तें ऐसी हैं जो कि अकल को हैरत में डाल देती हैं। ऐसी ही एक पुरअसरार दरियाफ्त एंटीकैथरा मैकेनिज्म के नाम से मशहूर है, जिसे दुनिया का पहला कंप्यूटर कहा जाता है। ये अजीबोगरीब चीज़ है जो कि देखने में एक बड़ी पेचीदा घड़ी की तरह लगती है। सन 1902 में यूनान के एक दूर अफ्तादा जजीरे पर समंदर की गहराइयों से दरियाफ्त हुई। ये कहना मुश्किल है कि इसकी उम्र तकरीबन 2000 साल पुरानी है, लेकिन इसकी पेचीदगी ने साइंसदानों को शशदर कर दिया। अब सवाल ये है कि कैसे कदीम दौर में ऐसी पेचीदा टेक्नोलॉजी मौजूद हो सकती थी? क्या वाकई ये इंसान की इजाद थी या फिर इसके पीछे भी कोई गैर मरी ताकतें कारफरमा थीं? माहिरीन का कहना है कि एंटीकैथरा मैकेनिज्म को सितारों की ऑब्जर्वेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता था, मगर इसके डिज़ाइन की गैर मामूली पेचीदगी इस बात की जानिब इशारा करती है कि शायद इसके बनाने वाले के पास कोई ऐसी इल्म या ताकत थी जो कि इंसानी हुदूद से बाहर थी। बाज़ रिवायात के मुताबिक ये कंप्यूटर शैतानी ताकतों की मदद से तैयार किया गया था, जो कि अपने वक्त से बहुत आगे की सोच और इल्म का मालिक था। यही पुरअसरारियत इस कदीम कंप्यूटर को एक खौफनाक और हैरत अंगेज राज में लपेट देती है। क्या ये वाकई किसी गैर इंसानी मखलूक की कारीगरी थी या फिर इंसानों के भूले बसरे दौर की एक ऐसी इजाद थी जिसे अभी हम समझने से कासिर हैं? इन सवालात ने एंटीकैथरा मैकेनिज्म को एक मुअम्मा बना दिया है, जिस पर आज भी तहकीक जारी है कि आखिर इस पुरअसरार चीज़ के पीछे क्या राज छुपा है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं चीन में दरियाफ्त होने वाले लाओ गार की। लाओ गार एक पुरअसरार गारों का सिलसिला है जो कि कदीम दौर में इंसानों ने तामीर किए थे, और ये गार आज भी चीन में मौजूद हैं। इन गारों की तामीर का अंदाज़ा सन 212 कबल मसीह में लगाया जाता है।
اس غار کا رقبہ تقریباً 30,000 مربع میٹر پر پھیلا ہوا ہے اور اس کے اندر کمروں، پلوں اور تالابوں کی حیرت انگیز تعمیرات موجود ہیں۔ یہ غار پہلی بار 1992 کے آس پاس دریافت ہوئی اور اس وقت یہ دنیا کی سب سے بڑی زیر زمین کھدائی کے طور پر جانی جاتی ہے، جو کہ انسانوں کے ہاتھوں سے انجام دی گئی۔ آثار قدیمہ، میکینکس، تاریخ اور جیولوجی کے ماہرین نے اس عظیم و شان انسان ساختہ غار کی تحقیق میں حصہ لیا ہے، مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ آج تک کوئی نہیں جان سکا کہ آخر یہ غار کس طرح تعمیر کی گئی تھی۔ ماہرین کے مطابق اس غار کی تعمیر کے لیے تقریباً 1000 مزدوروں کی ضرورت تھی۔ یہ کام مکمل ہونے میں 6 سال لگے ہوں گے، لیکن پر اسرار بات یہ ہے کہ آج تک کوئی ایسا اوزار دریافت نہیں ہوا جو اس غار کی تعمیر کے لیے استعمال کیا گیا ہو، اور نہ ہی کوئی تاریخی دستاویزات یا تحریر مل سکی ہو جو اس غار کی تعمیر کی تفصیلات فراہم کرتی ہو۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ غاریں انسانی طاقت سے ماورا کسی قوت یا علم کی بدولت تعمیر ہوئیں۔ یہی پر اسراریت اور ناقابل فہم عوامل لاؤ غار کو آج بھی ایک معمہ بنائے ہوئے ہے، جو کہ سائنسدانوں اور ریسرچرز کے لیے آج بھی ایک چیلنج ہے۔ دوستو، اب آگے بڑھتے ہیں اور جانتے ہیں ایک اور حیرت انگیز اور پر اسرار دریافت کے بارے میں جو کہ آپ کے ہوش اڑا دے گی۔ کوڈیکس گیگاس، جسے شیطان کی بائبل کے نام سے جانا جاتا ہے، ایک پر اسرار کتاب ہے جو کہ 36 انچ لمبی، 20 انچ چوڑی اور 8.7 انچ موٹی ہے۔ اس کتاب میں 320 صفحات ہیں۔ اگرچہ یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ اس کتاب کو کس نے تحریر کیا، لیکن ریسرچرز کا ماننا ہے کہ اس کتاب کو ایک ہی شخص نے لکھا جو کہ شاید بوہیمیا میں رہنے والا ایک راہب تھا۔ اس کتاب کے بارے میں مشہور افسانہ یہ ہے کہ کوڈیکس گیگاس کی تخلیق میں شیطان کا ہاتھ تھا، کیونکہ اس کے کچھ صفحات میں شیطان کی تصاویر بھی شامل ہیں۔ سب سے مشہور داستان یہ ہے کہ اس کتاب کے لکھنے والے نے ایک ہی رات میں اسے مکمل کرنے کے لیے اپنی روح شیطان کے سودے میں دے دی تھی۔ یہ کتاب 160 جانوروں کی کھالوں پر لکھی گئی ہے اور اسے اٹھانے کے لیے تقریباً 2 افراد کی ضرورت ہوتی ہے۔ ماہرین کا اندازہ ہے کہ اس کتاب کو لکھنے میں تقریباً 30 سال لگنے چاہیے تھے، مگر تجزیے کے نتائج سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کتاب ہر صفحے پر ایک ہی انداز میں لکھی گئی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شیطانی کتاب ایک ہی شخص نے بہت ہی کم وقت میں مکمل کی۔ اور اب آگے ہے بغداد بیٹری۔ دوستو، بغداد بیٹری ایک قدیم بیٹری ہے جو کہ عراق کے شہر بغداد کے قریب پائی گئی تھی۔ یہ ایک مٹی کا جار ہے جس کی خصوصیات اور فنکشن عام بیٹریوں کی طرح ہے۔ اس کی دریافت نے سائنسدانوں کو حیرت میں ڈال دیا ہے، کیونکہ یہ بیٹری تقریباً 250 قبل مسیح کی ہے۔ اس دور میں اس طرح کی ٹیکنالوجی کا موجود ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ قدیم لوگ بجلی کی فہم رکھتے تھے جو کہ پہلے سے کہیں زیادہ تھی۔ اور اب آخر میں شیطان کا خط۔ ناظرین، یہ قدیم خط 300 سال پرانا مانا جاتا ہے، جو کہ ایک راہبہ ماریا کراس آئسا ڈیلا کونین نے لکھا تھا۔ یہ خط اس وقت لکھا گیا جب ماریا 11 اگست سن 1676 کو بے ہوشی کی حالت سے جاگی تھی، اور کہتی ہیں کہ انہوں نے یہ خط شیطان کے زیر اثر لکھا تھا۔ اس کا مقصد لوگوں کو خدا سے دور کرنا اور نافرمانی کی طرف مائل کرنا تھا۔ آج یہ خط سسلی کے لودم سائنس میوزیم میں محفوظ ہے، جہاں اس کی تشریح آج بھی جاری ہے۔ اس خط میں 14 کوڈز شامل ہیں جنہیں سمجھنے میں ریسرچرز ناکام رہے ہیں۔ یہ خط کہتا ہے کہ خدا نعوذ باللہ ایک بھاری بوجھ ہے اور خدا یہ سمجھتا ہے کہ وہ زندہ مخلوقات کو آزاد کر سکتا ہے۔ محترم ناظرین، ان تمام دریافتوں کے بارے میں صرف اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ ہم انسان صرف اس سے سبق حاصل کر سکتے ہیں۔ تمام اچھے کام اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں اور کسی بھی غلطی کی صورت میں ہم معافی طلب کرتے ہیں۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بنے گی۔ ہم بہت جلد انشاءاللہ ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔